मैं हूं रहमान अजहर और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। कर दी थी, आज जमहूरियत कर रही है। ये बुज़दिल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान है। जब भी बुलाते थे मैं हमेशा गया हूँ उनके पास जाने के लिए। अब मैं जज साहब के पास जाऊँगा और अपनी दरख्वास्त उनको दूंगा। क्यों नहीं इमरान अहमद नियाज़ी से बैरूनी फंडिंग का हिसाब लिया जाता? ये सारे पुराने केसेस हैं। हमने सिर्फ ये किया है कि हमने इदारों को खुला छोड़ा है। जिसने चोरी की है और 10 सालों में जो इक़्तिदार में रह के मुल्क को उसने यहाँ पहुँचाया है उनका आप एहतसाब करें। अस्सलाम वालेकुम, आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। कौन किससे एनआरओ मांग रहा है, कौन किसको एनआरओ दे सकता है, ये वो मामला है जिस पर खूब सियासी पॉइंट स्कोरिंग हो रही है। आज नैब की दरखास्त पर मरियम नवाज को एहतसाब अदालत में बुलाया गया। इस मौके पर अदालत के अंदर सहाफियों के साथ गैर रस्मी बातचीत करते हुए मरियम नवाज ने यह इंकशाफ किया कि उनके साथ मुतअद्दिद बार राब्ता किया गया है, लेकिन जो राब्ते किए गए हैं इसके लिए ना वो तैयार हैं और ना ही मियां नवाज शरीफ। इन राब्तों के हवाले से मीडिया टॉक के दौरान मरियम नवाज से कोर्ट के बाहर जब सवाल किया गया तो उनका जवाब क्या था, सुनिए। उसमें जो चीज़ मांगी जाती है ना वो मियाँ साहब दे सकते हैं ना मैं दे सकती हूँ। उसमें ये सिलेक्टेड आज़म की तरह अपनी असूलों की कुर्बानी देनी पड़ती है। अवाम की पीठ में छुरा घोंपना पड़ता है, जमहूरियत की पीठ में छुरा घोंपना पड़ता है, कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ते हैं। क्या हुकूमत ने या मुक्तदर हलकों ने कोई ऐसा राब्ता किया है? इसके बरक्स अगर देखा जाए तो वजीर आजम इमरान खान बारहा ये कह चुके हैं कि उनसे एनआरओ मांगा जा रहा है। जो मर्जी आपने करना आप कर लें, कान खोल के सुन लें कि एनआरओ नहीं मिलना मैंने लगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। मैं ये अवाम से वादा करके आया था कि मैं इस मुल्क में करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। जो भी सोच रहा है कि ये हुकूमत किसी को एनआरओ देगी, वो ये समझे कि अगर हम देंगे हम इस मुल्क से गद्दारी करेंगे। सिर्फ इनका मकसद है एनआरओ लेने का। मैं अगर इनको एनआरओ दूंगा मैं इस कौम से गद्दारी करूंगा। ये 3 अल्फाज मेरे मुंह से सुनना चाहते हैं, एनआरओ। और मैं ये कभी 3 लफ्ज इसलिए नहीं कहूंगा, एक तो मैं अल्लाह को जवाब दूं, दूसरा मैं इस कौम से गद्दारी करूंगा। आज मियांवाली में एक तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम इमरान खान ने एक बार फिर दोहराया कि उनसे एनआरओ मांगा जा रहा है और इसके लिए उन्हें बाहर से सिफारिशें करवाई जा रही हैं। इन्होंने से बाहर से भी सिफारिशें मुझे भिजवाई हैं, बाहर के मुल्कों से भी सिफारिशें भिजवाई हैं। जो मर्जी करना आपने करें, इत्तेसाब इस मुल्क के अंदर होके रहेगा और ताकतवर का होगा। वज़ीर आज़म के इन दावों के ऊपर जो है वो अपोजिशन जो है वो 2 तरह से रद्द-ए-अमल देती आई है। पहला रद्द-ए-अमल ये रहा है कि इमरान खान एनआरओ देने की पोजीशन में नहीं, और दूसरा कि अगर वो उन्हें एनआरओ दें भी तो वो एनआरओ नहीं लेंगे। ये भी मुतालबा किया गया कि एनआरओ मांगने वाले का नाम ही बता दें। वज़ीर आज़म ने एनआरओ की बेशुमार मरतबा उन्होंने इसको रिपीट किया है। खान साहब, बराए करम आप इस कौम को बता दें, आप टेलीविजन पर नहीं बता सकते, स्पीकर साहब के कान में बता दें, स्पीकर साहब हाउस को बता देंगे, सरगोशी में बता दें कि किसने एनआरओ मांगा, कब मांगा और उसका कौन गवाह है। हम ना एनआरओ चाहते हैं, ना कठपुतली लोग उन पोजीशन में होते हैं एनआरओ दिलवाने के लिए। ये एनआरओ की बात करते रहते हो ना, एक तो तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है एनआरओ की, चंद दिनों में तुम खुद एनआरओ मांगते फिरोगे। अगर इमरान खान नहीं तो अपोजिशन से राब्ते कौन कर रहा है? कौन उनको एनआरओ की पेशकश कर रहा है जिसका मरियम नवाज ने आज हवाला दिया? राब्तों के दावे और एनआरओ के मुतालबे की हकीकत क्या है, इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके अलावा नैब की कार्रवाइयों और गिरफ्तारियों के तनाजुर में
अपोजिशन के पास आगे का रास्ता क्या है, इस पर भी बात होगी और चेयरमैन सेनेट की तब्दीली के मामले पर भी प्रोग्राम में बात करेंगे। वेरी क्विकली मेरे साथ जो मेहमान मौजूद होंगे उनका मैं तारुफ करा दूं। शैला रजा साहबा सीनियर पॉलिटिशियन है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है। शैला साहबा बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मियां जावेद लतीफ साहब जो है वो हमें ज्वाइन करेंगे, रहनुमा मुस्लिम लीग नून के, हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे। और उस्मान डार साहब स्पेशल असिस्टेंट है प्राइम मिनिस्टर के, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो भी हमारे साथ मौजूद होंगे। मैं एक मुख्तसर सी ब्रेक ले रहा हूं, उसके बाद वापस आकर अपनी इस बहस का आगाज करेंगे कि कौन किससे NRO मांग रहा है। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। हमारी आज की डिबेट ये NRO कौन मांग रहा है, कौन किससे राब्ते कर रहा है, इस पर जो है वो प्रोग्राम में बात करेंगे। डार साहब हमारे साथ मौजूद है, शैला रजा साहबा और मियां जावेद लतीफ साहब भी कुछ ही देर में जो है वो ज्वाइन करें। डार साहब, ये मरीम नवाज ने जो आज बात की है, राब्ते किए जा रहे हैं, एक तरफ आप पकड़ धकड़ कर रहे हैं, जायदादें जो है वो जब्त हो रही हैं, दूसरी तरफ जो है वो राब्ते भी उनसे हो रहे हैं, ये क्या हो क्या रहा है? देखिए देखने वाली बात यह है कि हम क्यों राब्ता करेंगे या हम इनसे किस बात से खौफज़दा हैं। अभी तक आप सुनी रहे हैं, कभी कहते हैं हम तहरीक चलाएंगे, कभी इस्तीफों की बात करते हैं, हर सतह पर NRO हासिल करने के लिए ब्लैकमेल करने की कोशिश की जाती है, लेकिन आज तक ये कोई स्ट्रीट पावर का तो मुजाहरा कर नहीं सके। इनके पास कोई ऐसा स्ट्रीट पावर नहीं जिसकी बुनियाद पर ये किसी भी बात को लेके कह सके जी कि आज हुकूमत दबाव में है और इसलिए ये हमसे राब्ता कर रहे हैं। जहां तक NRO की बात है, इनकी तो तारीख भरी हुई है NRO से। आपको याद होगा कि रात के अंधेरे में 10 साल का मुआहदा करके यही गए थे, NRO लेके गए थे, और उसके बाद जिन लोगों को, जिन बादशाहों को उस वक्त इन्होंने NRO लेने के लिए डाला, वही बादशाह आपको याद होगा। वज़ीर आज़म साहब भी जिक्र कर रहे थे कि इधर उधर से हमें कहा जा रहा है कि इनको छोड़ा जाए, और NRO लेने के भी बहुत सारे तरीके हैं। वो क्या है कि जी प्राइम मिनिस्टर जो है वो जो भी अदारे हैं गवर्नमेंट के, उनको उनके ऊपर स्लो डाउन कर दिए जाएं, केसेस दबा दिए जाएं। अगर आप देखें तो ये तमाम केसेस इनके वक्त के हैं। इन दोनों ने एक दूसरे के साथ जो मुकमका किया वो NRO था एक किस्म का इनका, और वो केसेस दबाए गए थे। हमारी हुकूमत में आके हमने इन अदारों को आज़ाद किया है, नैब को आज़ाद किया, और यही वजह है कि हमारे सिटिंग मिनिस्टर्स भी नैब की हिरासत में है। इनके दौरे हुकूमत में PMLN में पुराना शदूद सिटिंग मिनिस्टर हिरासत में, उनके तकरीबन 11 या 12 लोग जो है वो हिरासत में आपके। लेकिन देखिए रहमान, ये कोई क्रिकेट मैच नहीं हो रहा कि उनकी विकेटें ज्यादा गिर रही हैं, हमारी कम गिर रही हैं। ये तो नैब ने देखना है किसकी बारी है, कब पकड़ना है, किसकी क्या है। देखिए जब तक हम ये तय नहीं करेंगे, चूंकि कौम को ये पता होना चाहिए कि ये नैब, ये दोनों जमातों ने इसका चेयरमैन लगाया, पूरी टीम इन्होंने लगाई, और आज ये कहते हैं कि इस नैब में काली बेड़े हैं, तो फिर ये कौम से माफी मांगे इस बात पे। एहतसाब कमीशन का वादा, इन्होंने चार्टर ऑफ डकैती, जो इसको बड़ा बताते हैं जी हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया था, इन दोनों जमातों ने एहतसाब कमीशन का वादा किया था, 10 साल में क्यों नहीं बना। और आज जब इन्हें कहा जाता है कि आए मिलकर कोई ऐसा अकाउंटेबिलिटी का निजाम बनाए, तो क्या कहते हैं मियां नवाज साहब, नहीं उनते सब भुगत लिया है, अगो इनकी बारी है। ये माइंडसेट है इन लोगों का। ठीक है, मगर मैं शैला रजा साहबा, ये आपने कुछ इब्तदाई में भी सुन लिया होगा, ये कौन किससे NRO मांग रहा है, कौन किससे राब्ता कर रहा है? अच्छा, एक तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में बुलाने का। बार बार वज़ीर आज़म साहब का ये कहना कि NRO दूंगा, और उसके बाद कहना कि इदारे आज़ाद हैं, ये वज़ीर आज़म और हुकूमत वक्त पे सवाल है। पहली बात तो ये कि अगर आप NRO की हैसियत रखते हैं, पहला सवाल उसमें ये भी ऐड करें, आप NRO दे देंगे तो क्या ये इदारे अपना काम नहीं करेंगे? इसका मतलब है कि इदारे आपके इशारे पे काम कर रहे हैं। अगर आप NRO देंगे तो ये अपना काम छोड़ देंगे। अपनी बात पे आपको खड़ा होना चाहिए कि आप कह क्या रहे हैं। ये सवाल है या नहीं कि NRO मांग रहे हैं, मैं NRO नहीं दूंगा, अगर आप NRO देंगे तो ये इदारे काम नहीं करेंगे, तो ये आपसे सवाल है। दूसरी बात ये है कि चेयरमैन नैब की जो बात है कि इन्होंने कहा कि कोई क्रिकेट मैच नहीं हो रहा, तो चेयरमैन नैब तो बता चुके हैं कि मैं 10 मिनट में हुकूमत गिर जाएगी अगर मैं हुकूमत के लिए करूं।
لیکن پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پہلے تو میں ان کا کروں گا جو اتنے سالوں سے حکومت میں رہے ہیں، اب وہ ان کے ساتھ اگر چلے جائیں پھر دوست عاشق خوان تو ان پہ کام نہیں ہوگا، فہمیدہ مرزا کا رائٹ آف لون پہ کام نہیں ہوگا، اور میں کس کے نام لوں، پرویز خٹک کا جو ہر سال ہر حکومتوں میں رہے، تو وہ بتا چکے ہیں کہ چیئرمین کتنے، نیب کتنے مجبور ہیں۔ اب جو ہے انہوں نے کہا کہ معافی مانگے، کس بات کی معافی؟ پرویز مشرف کہ آپ ساتھی رہے، اس نے نیب کا ادارہ بنایا تھا، ہماری مجبوری تھی، جو آج آپ کر رہے ہیں وہ نون لیگ کرتی تھی کہ اسے نہیں سمجھ آتا تھا کہ اس طرح کی چیزیں نہیں کرنی چاہیے، آج ابھی آپ سمجھ رہے ہیں جو وزیر اعظم کا آرگومنٹ ہے، حمایت سے کھڑے ہیں، آپ کے اوپر نیب کام نہیں کرے گی۔ نہیں، میں اپنی بات پوری کر لوں۔ وزیر اعظم کا آرگومنٹ ہے کہ یہ جو دھمکیاں ہیں یہ سارا کا سارا جو ہے وہ دباؤ بڑھانے کے لیے ہو رہا ہے، اور یہ دباؤ اس وجہ سے بڑھایا جا رہا ہے دیکھیں دباؤ جب آپ کہہ رہے ہیں، جب آپ کہہ رہے ہیں کہ ادارے آزاد ہیں تو ہم اداروں پہ تو بات ہی نہیں کر رہے، ہم تو بات کر رہے ہیں مہنگائی پہ، ٹیکسز پہ، مرنے کے بعد بھی جو ہے وہ سارے کفن، قبر کے لوازمات کے بعد 2000 کا ٹیکس، کفن پہ 368 روپے 90 پیسے کا ٹیکس، ہم تو ان ساری چیزوں پہ بات کر رہے ہیں، ہم تو اپنے مقدمے پہ بات ہی نہیں کر رہے، جو بات کر رہے ہیں وہ عدالت میں کریں گے، آپ سے تو ہم اس پہ بات ہی نہیں کر رہے۔ اصل بات جو ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹریٹ پہ شو کریں، اسٹریٹ پہ شو کرنا چاہتی ہے نا مریم صاحبہ، آپ کیوں ان کے گراؤنڈ میں پانی بھر دیتے ہیں؟ وہ اتوار کو فیصلہ آباد میں ریلی نکالنا چاہ رہی ہیں، آپ کیوں نہیں اجازت دے رہے؟ کوئٹہ میں آپ نے دفعہ 144 کیوں لگا دی؟ آپ تو کنٹینر دینے کی باتیں کرتے تھے، کسی جگہ سٹینڈ تو کریں، سمجھے تو جب آپ ایک بات کہتے ہیں تو آپ کی دوسری بات کا وزن گر جاتا ہے۔ تو اگر آپ این آر او دے سکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ادارے آپ کے کہنے کی وجہ سے سلیکٹڈ جو ہے وہ جسٹس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ نہیں، ایک منٹ دے ڈاکٹر صاحب، یہ ممکن ہے کہ ان سے رابطہ جو ہے وہ، کیونکہ وزیر اعظم کے بارے میں بار بار سوال اٹھایا جاتا ہے کہ وزیر اعظم کی کیپیسٹی نہیں ہے این آر او دینے والی، تو اگر یہ تو نہیں کہ کوئی اور جو ہے وہ کوئی ان سے جو ہے وہ رابطہ کر رہا ہے، اگر آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں کر رہے رابطہ، یہاں این آر او نہیں دیں گے، تو کوئی اور تو نہیں کر رہا ہے ان سے رابطہ؟ پہلے میں ایک بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں، یہ بار بار کے اوپر 300 روپے کے ٹیکس کی بات کر رہی ہیں، تو کاش شیلا رضا صاحبہ جو سندھ کا ڈیولپمنٹ فنڈ اربوں روپے کا مردے والے کے اکاؤنٹ کی نظر ہو گیا، اس کی بھی تکلیف آپ کو ہوتی ہے، یہاں 300 روپے کی بڑی تکلیف ہے ٹیکس۔ میں اس کا جواب دے دوں، مردے والے کو نہیں چھوڑا آپ کی لیڈرشپ نے، میں اس کا جواب دے دوں۔ سوچیں یہ 300 روپے کی ٹیکس کی بات کر رہے ہیں، آپ میری بات سنیں، دیکھیں ہمیشہ میں اس کا جواب دے دوں، ایک منٹ ذرا بات پوری کر لیں، ہمیشہ رحمان این آر او پاکستان کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، حکومت وقت کے ساتھ ہوتا ہے، تو آج حکومت کس کی ہے اس ملک میں؟ وزیر اعظم عمران خان کی ہے۔ یہ جو بات کر رہے ہیں نا، دیکھیں یہ تو کہہ لگا سکتے ہیں، مسکرا سکتے ہیں، اور یہی ان کو اصل کرب ہے، تکلیف ہے کہ جو ان کی لیڈرشپ ماضی میں جو ایک مائنڈ سیٹ تھا، مکمکا ہو جاتا تھا، کلیسی سلو ڈاؤن ہو جاتا ہے، وہ سب کچھ ہو نہیں رہا۔ پرائم منسٹر عمران خان کو انہوں نے ہر سطح پہ، میں قوم کو یقین دلاتا ہوں، بلیک میل کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن میرا وزیر اعظم بلیک میل نہیں ہوا ان سے۔ میں ایک منٹ مجھے دے، جاوید لطیف صاحب آگے ذرا ساتھ، میاں صاحب آواز نہیں، میں جواب دے دوں ذرا، میں جواب دے دوں، میرے بعد بھی تو آپ دوبارہ ان کے پاس گئے ہیں نا۔ اچھا، وہ 300 روپے والا آپ جواب دینا جب مختصراً دے لیں، پھر میں ذرا میاں صاحب کی طرف جاتا ہوں۔ جی میں بالکل دینا چاہ رہی ہوں۔ ایک منٹ، وہ پہلے سے ذرا ایک بات چل رہی ہے، میں عثمان ڈار صاحب ابھی یہ کہیں، عثمان ڈار صاحب یہ ثابت نہیں ہوا کہ وہ اکاؤنٹ ہمارے، لیکن 18 بے نامی اکاؤنٹ تو آپ کے ہیں نا، ہمیں جو آپ تانا دے رہے ہیں تو اپنے لیکن سندھ میں سے نکلے نا، سندھ میں یہ آپ لوگوں کی ذرا بحث لمبی ہے، بھائی آپ کے کیفی میں بھی نکلے، آپ کے کیفی میں بھی نکلے، آپ کے کیفی میں بھی نکلے، آپ سندھ کا ڈیولپمنٹ آپ دونوں کی بحث ذرا لمبی ہے، جنہوں نے آج رابطوں کی بات کی ہے، مجھے ان سے ذرا پوچھ لینے دیں۔ میں آپ کو آفر دے رہی ہوں، ایک عثمان ڈار صاحب کو ایک آفر دے رہی ہوں میں، آپ ہم سب کو پکڑ لیں، عوام کو ریلیف دے دیں، ہم پہ کیس بھی نہیں ہے نا، ہمیں پکڑ لیں، ٹھیک ہے، عوام کو ریلیف دے دیں، دے سکتے ہیں۔ شیلا رضا صاحبہ، جیل کا کھانا اتنا بھی مفت نہیں ملتا کہ آپ سب کو وہاں ڈالا جائے، جو کرپٹ ہے اس کو ہی ڈالیں گے، فکر نہیں کریں۔ آپ جیسے عمرانوں کی جیلیں صحیح ہیں، آپ کو پتہ ہی کیا دیجیے، اگر ان کو چپ کرا لیں، پہلے دیکھتے ہیں ہماری۔ ایک منٹ اب دے دیں نا، اب ایک منٹ اب دے دیں، میں میاں جاوید لطیف صاحب، کیونکہ آپ تھوڑا سا ذرا لیٹ جوائن کر رہے ہیں،
یہ آج جو مریم نواز صاحبہ نے کورٹ کے اندر غیر رسمی طور پر اور کورٹ کے باہر جو ہے وہ رابطوں کی بات کی ہے, کہا کہ ہم سے جو ہے وہ رابطے کیے جا رہے ہیں اور جو وہ کروانا چاہتے ہیں وہ ہم جو ہے وہ نہیں کر سکتے. یہ سر کیوں نہیں آپ پیشکش قبول کر لیتے, جان چھڑائیں اگر کوئی اس طرح کے رابطے ہو رہے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر رابطے کرنا مقصود ہوتا, اگر این آر او کرنا مقصود, پہلے میں این آر او کی بات کر لوں, ابھی میں تھوڑا سن رہا تھا جو عثمان کہہ رہے تھے کہ رابطے ضروری ہے, وہ این آر او کرتی ہے. بھائی بات یہ ہے کہ سب کے علم میں ہے 70 سالوں میں این آر او حکومت وقت نہیں کیا کرتی, جو کرتے ہیں وہی کرتے ہیں. اور دوسرے نمبر پہ میں آپ کو بتا دوں, غدار بھی نہیں ہو سکتے. نہیں, مجھے پھر یہ بتائیں, جب پیپلز پارٹی نے کیا یا کاف لیگ نے کیا تو وہ جو ہے وہ پھر حکومت وقت, اس وقت بھی آپ لوگوں کی حکومت نہیں تھی جب آپ لوگوں کی حکومتیں تھی. نہیں, رحمان میری عرض کو سن لینا یار. میں یہ کہتا ہوں جو این آر او کیا وہ ساری حکومتیں اکٹھی ہو گئی تھیں, حکومت وقت بھی تھی اور قوت بھی تھی. اب دوسری بات جو آپ بات کر رہے ہیں کہ دیکھیں آپ جو کہہ رہے ہیں کہ رابطے, اگر ہم نے رابطے کرنے ہوتے یا رابطے کرنا مقصود ہوتا تو کبھی بھی ہم حکومت نہ گنواتے, نہ 2014 میں دھرنا ہوتا. دوسرا میں یہ کہہ دوں کہ اگر ہم نے این آر او کرنا ہوتا, اگر ہم نے کسی سے بات چیت کرنی ہوتی تو کسی طور پر بھی بیفور الیکشن جس طرح ہمارے لوگوں کو ہانگ کر دوسری طرف لے جایا گیا, جس طرح ٹکٹ واپس کروائے گئے, یہ ہم نہ کرتے. اگر ہم نے کسی سے بات میاں صاحب مجھے یہ بتائیں, آپ یہ کہتے ہیں کہ میری ذرا گزارش سنیں نا, آپ یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس نہ حکومت ہے نہ اختیار ہے. مریم بی بی کہتی ہیں کہ ہم سے رابطے کیے جا رہے ہیں اور کچھ کرنے کو کہا جا رہا ہے. تو سر پھر وہ کون ہے جو آپ سے کہہ رہا ہے, کون جو ہے وہ آپ سے رابطہ کر رہا ہے اگر یہ نہیں کر رہے یا ان کے پاس اختیار ہی نہیں ہے؟ رحمان بات سیدھی ہے, ان واقعی یہ بیچارے ہیں, ہم بھی بیچارے تھے مگر اتنے بیچارے نہیں تھے جتنے یہ بیچارے ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ جو طاقتور ہیں, جن کے پاس یہ اختیارات ہیں, جو ان کو لے کر آئے, جو پالیسی ساز ہیں, یہ اختیار سارا انہی کے پاس ہے. اور دوسرا میں یہ کہوں کہ آج جو صورتحال سے دوچار موجودہ حکومت ہے یا ادارے ہیں یا اداروں میں بیٹھے لوگ پریشان ہیں, ادارے بھی تو اسی ریاست کے ہیں نا, ریاست ہوگی تو ادارے رہیں گے. تو آج جو انہوں نے معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے, آج آپ دیکھیں کہ یقین جانیں میں فیصل آباد میں ہوں اور فیصل آباد میں زیادہ انڈسٹری ہے, آپ کے علم میں ہے, اور فیصل آباد کا جو مزدور ہے جس طرح سڑکوں پہ ہے یہ بھی آپ کے علم میں ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس مزدور کو اگر وہ ایک دن کی دہاڑی اس کی نہ لگے تو وہ اس پوزیشن میں بھی نہیں ہے کہ ایک وقت کی روٹی اپنے بچوں کو پانی کے ساتھ کھلا سکے. تو آپ یہ دیکھیں ایک پنکھا, ٹھیک ہے, مجھے 1 منٹ دیں. ڈار صاحب, یہ وزیراعظم نے آج دوسری دفعہ بات کی, مجھے باہر سے سفارشیں کرا رہے ہیں. مطلب یہ سفارش کون کروا رہا ہے؟ اگر آپ ان سے کہتے ہیں کہ جی کہ جو ہے وہ کون آپ سے رابطے کر رہا ہے اس کا بتائے, تو پھر وزیراعظم کو بھی چاہیے کہ بتائیں تو صحیح کہ حقیقت کیا ہے, یہ کون سفارشیں کرا رہا ہے یا کر رہا ہے ان لوگوں کی. جب ان کی ملک کے اندر دال نہیں گل رہی, بچ نہیں پا رہے ہیں, تو پھر وہی بادشاہ سلامت آپ کو یاد ہے, پہلے بھی آئے تھے, اب بھی آ جا رہے ہیں, کون لوگ ہیں, کن سے یہ سفارشیں کرا رہے ہیں, پوری قوم کو بڑی اچھی طرح پتہ ہے. لیکن وہ بھی سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں نے غریب عوام پاکستان کی کا لوٹ مار کر کے جو پیسہ باہر پار کر رکھا ہے. اصولی طور پہ تو میں سمجھتا ہوں میاں صاحب آپ میں اخلاقی جرت ہونی چاہیے. دیکھیں ٹیٹیاں پکڑی گئیں, منظور پاپڑ والا, مشتاق چینی والا, میاں صاحب منی ٹریل نہیں دے پاتے ہیں, یہ جو ایرا سیلاب زدگان اور زلزلہ زدگان تک کا پیسہ نہیں انہوں نے چھوڑا اس ملک میں. کرپشن کا بھی پیمانہ ہے یار, کچھ تو چھوڑ دیتے آپ لوگ. اس کے باوجود میاں صاحب مجھے میں تو اتنا دینا, میں رحمان پورا وقت دیں گے آپ کو میاں صاحب, پورا وقت آپ کو بھی ملے گا.
اس لیے واقعی وہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ زلزلے کا پیسہ کیا ہے. عثمان صاحب سے میں عثمان آپ سے عرض کرنے لگا ہوں. عثمان یار آپ یہ دیکھو, آپ ضرور سنی سنائی بات کر رہے ہو, یا جو آپ کا لیڈر آپ کو کہہ رہا ہوگا اسی بات پہ آپ یقین کر رہے ہوگے. یہ جو بادشاہ سلامت کا آپ ذکر کرتے ہو نا عمران خان کے کہنے پہ, بادشاہ سلامت سے جس کی آپ گاڑی چلاتے ہیں, آپ میں اتنی مجال ہمت نہیں ہے کہ وہ آپ کو حکم کریں اور آپ ان کی بات ٹال سکیں. یہ آپ ذہن میں رکھیں. اور دوسری بات, اگر عمران خان کو کسی نے کہا ہوتا نا, کسی ایک نے بھی, تو عمران خان کو جتنا میں جانتا ہوں وہ یہ ہے کہ وہ نام اسی وقت لوگوں کو اناؤنس کرتے, اور بالکل جس طرح سمندر سے تیل نکل رہا تھا نا بقول ان کے, اور وہ کہتے تھے 3 دن بعد خوشخبری سنا دوں گا. انہوں نے فوری طور پہ اس نام لے لینا تھا کہ فلاں بادشاہ نے مجھے ریکویسٹ کی مگر میں نے نہیں مانی. اور بھائی آپ میں ایک تو مجال ہی نہیں ہے کہ آپ کسی کی بات نہ مانے, اور دوسرا کسی نے آپ سے کہا نہیں ہے. چوتھی بات, ہم نے کسی سے نہیں کہا اور نہ کہیں گے. اگر ہم نے کہنا ہوتا تو پھر ہم 2014 کا دھرنا کرواتے. پھر یہ صاحب یہ تو آپ کہتے رہے 10 سال رابطے کون کس سے کر رہے تھے؟ میرا سوال بڑا سمپل ہے جی, کون کس سے پھر رابطہ کر رہے تھے؟ پوچھے نا, انہوں نے کہا ہے ہم رابطہ کر رہے ہیں. نہیں, آپ لوگوں نے بھی کہا ہے کہ آپ سے رابطہ کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں سفارشیں ہو رہی ہیں. وزیر اعظم وہ تو انٹرنیشنل نام لے, وہ کہتے ہیں تو آج انہوں نے بات کی کہ میرے سے سفارشیں. بات یہ ہے, میں قوم کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اسی طرح میاں جویل الدین صاحب آپ کہتے تھے ہم نے کوئی معاہدہ نہیں کیا, پھر کہتے ہیں 5 سال کا کیا, پھر پاکستانیوں کو پتا چلا 10 سال کا نکلا, تب بھی آپ کہتے تھے ہم نے کوئی معاہدہ نہیں کیا. لیکن میری یہ طبیعت نہیں ہے عثمان, آپ چھوٹے بھائی ہو, آپ بات کریں گے تو میں بالکل چپ رہوں گا, میں سنوں گا آپ کی بات. میں بات کرتا ہوں تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ سن لیں. میں یہ کہتا ہوں کہ عثمان, کسی طور پر بھی اگر ہم نے کسی سے کوئی بارگین کرنا ہوتی تو ہم آج جیلوں میں سڑ نہ رہے ہوتے. ہم نے خوشی سے جیل گئے ہیں بھائی. اگر آپ یہ کوئی تصور کریں نا کہ ہم مجبوری کے عالم میں جیل میں گئے ہیں اور جیل میں جا کے NRO کریں گے, جیل میں جا کے کسی سے ڈیل کریں گے, تو اگر ہمیں اقتدار اتنا ہی عزیز ہوتا تو پھر باہر بیٹھے رہتے, جیل میں جا کے کیوں NRO کرتے, باہر بیٹھ کے اقتدار میں ہوتے. مجھے اب ایک بریک لینے دیں میاں صاحب, مجھے ایک بریک لینے دیں. میں شیلا صاحبہ بھی بات چاہ رہی ہیں, میں ذرا یہ کون کس سے NRO مانگ رہا ہے, کون کس سے سفارش کرا رہا ہے, یہ اپوزیشن بتا دے یا حکومت بتا دے. اس پر پروگرام میں ذرا آگے چل کے بات کریں گے. اور یہ بھی کہ اپوزیشن کے پاس اب یہ جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں, پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے, نیب کی کارروائیاں, اپوزیشن کے پاس آگے کا راستہ کیا ہے. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. کون کس سے NRO مانگ رہا ہے, یا حکومت بتا دے یا اپوزیشن بتا دے, یہ رابطے جو ہیں وہ ہو رہے ہیں. شیلا رضا صاحبہ, بریک پر جانے سے پہلے میں نے ایک چیز اور جو جاننا چاہتا ہوں جو اپوزیشن سے, کہ آج مریم بی بی نے بھی کہا کہ میں 5 سال دینے کو تیار ہوں. یہ بات بلاول بھی پہلے کہہ چکے ہیں. تو یہ 5 سال تک یہ اب اسی طرح سے سلسلہ چلتا رہے گا. اپوزیشن کے پاس آگے کا جو راستہ ہے وہ کیا دیکھ رہی ہے اپوزیشن؟ اچھا دیکھیں, ہمارے ملک میں چند خان مشہور ہیں, خان آف قلات, خان آف کالا باغ. اب یہ جو ہمارے خان صاحب ہیں سلیکٹڈ وزیر اعظم, خان آف سبز باغ, جب یہ کنٹینر پہ کھڑے ہوتے تھے اور الیکشن سے پہلے سبز باغ دکھایا کرتے تھے تو یہ باتیں کیا کرتے تھے کہ جب کوئی کسی سے قرض مانگتا ہے تو پھر وہ اس کا غلام بن جاتا ہے, پھر وہ کیسے اس سے آگے کی بات کر سکتا ہے. تو میرے پاکستانیوں میں قرض نہیں مانگوں گا. تو جس بادشاہ کی آپ بات کر رہے ہیں, اس بادشاہ نے بھی پہلی دفعہ آپ کو بھگا دیا تھا. وہ تو ان کا جمال خشوگی کا میٹر ہوا تو آپ کو بڑی مشکل سے تھوڑے سے پیسے ملے, اور جو آپ کو چیز ملی ہے وہ PMLN کو 3 مہینے کی ڈیفر LC ملا کرتی تھی اور پرویز مشرف کو پوری فری. تو آپ بتائیں کہ آپ کے فارمولے کے مطابق آپ کو پھر ان کو نو کرنے کی ہمت ہے؟ آپ کے فارمولے کے مطابق نہیں ہے. اور آپ چونکہ پرویز مشرف کے ہیں تو وہ تو ایک تورا بورا کی دھمکی پہ ڈر جاتا تھا. آپ لوگ کیا کریں گے, یہ پکڑ دھکڑ اسی طرح سے چلتی رہے گی, آپ کے کیسز چلتے رہیں گے, آپ کے لوگ اندر جاتے رہیں گے؟ نہیں دیکھیے, کیسز جو ہے نا,
देखिए केसेस जो है ना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी केसेस से नहीं लड़ी। आसिफ साहब 11.5 साल जेल में रहे, जबान काटी गई, हमने कभी कोई तहरीक नहीं चलाई। इवन बीबी ने उधर से नहीं कहा कि मेरी मौरूसी जायदाद मुंजमद कर दी है, मैं लेक्चर दे के गुजारा कर रही हूँ, तो इस पे कोई आप लोग मुजाहरा करें। मैं उस जमाने बिल्कुल एक्टिव यूनिवर्सिटी गर्ल हुआ करती थी, ऐसी कोई हमें हिदायत नहीं आई। ठीक है, अब जो असल बात है वो ये है कि राब्ते की आप 5 साल इनका राइट है, लेकिन अगर 5 साल में ये करे कि कफन पे टैक्स, कबर पे टैक्स, चीनी पे टैक्स, खाने पे टैक्स, और के आपने अपने दौर में ये किया, तो भाई हमें फिर आगे बढ़ना होगा ना। अब रही बात राब्ते की, तो मैं एक बात कहना चाहती हूँ, इसको बहुत तसल्ली से सुनिएगा। अभी आपसे पहले एक प्रोग्राम में बाकायदा नाम लेके ये बताया गया कि सिर्फ सेनेट के इलेक्शन के लिए पंजाब से ताल्लुक रखने वाले सेनेटर से राब्ता करके नाम लेके बताया पीएमएल ने, उनको कहा गया कि जरा बोजदार साहब से मिले। तो जब आप एक सेनेट के इलेक्शन को करने के लिए राब्ते कर रहे हैं, तो अगर फिर आप कैसे नहीं राब्ता करेंगे? मरियम साहिबा ने जो बात की है, इट्स वेरी सीरियस। और अगर आप आसिफ जरदारी साहब का वो इंटरव्यू जो नश्र नहीं होने दिया, उसमें ये सवाल पूछा गया था कि सुना है कि आपसे कहा जा रहा है कि $7,000 दे दे, तो उन्होंने कहा कि 7,000 मैंने 7 रुपए ना दूं, तो राब्ते तो हो रहे हैं इन बातों से लगता है। वो यही तो ये पीटीआई कहती है कि भाई पैसे, वजीर आजम कहते हैं कि पैसे आप दे दें और फिर जो है वो बाहर चले। बट मियां जावेद लतीफ साहब, आप लोगों ने जलसे करने का ऐलान कर रखा है, कोई रैलियां आप लोग कर रहे हैं, हमें कानून बता रहे हैं जो इस कानून की जद में, ठीक है, वो हमें कानून बता रहे हैं जिनकी जद में हम मुसलसल हैं। ये क्या करने, आपका क्या करने का इरादा है? यार जो आपने सवाल किया है ना, मैं पहले उसका जवाब दे लूं, फिर मैं ये प्रोग्राम का बताता हूं। पहली बात तो ये है रहमान अजहर साहब कि यार मुझे ये कोई बताए कि अगर जो आपने कहा कोट किया आज के हवाले से मरियम नवाज साहबा का स्टेटमेंट कि हम 5 साल देने के लिए तैयार हैं, आपने बिलावल भुट्टो को भी कोट किया, उन्होंने कहा मैं देने को तैयार हूं, इसलिए तैयार हैं। हाँ, किस तरह तैयार हैं? इस तरह तैयार हैं कि अगर ये 2018 में जो डॉलर की कीमत थी उसी पे आ जाएं, रुपए की जो कदर थी उसी पे आ जाएं, महंगाई जो उस वक्त थी वही ले आएं, आप बेरोजगार आज जो लोगों को किया है वो वापस ले आएं, आप गैस बिजली के रेट वही ले आएं, आप जो कर्ज हमने छोड़े थे लिए हुए उसी पे ले आएं, आप पाकिस्तान के अंदर आप लोगों ने आगे करना क्या है, आप उसी पे ले आएं, तो हम बिल्कुल रहमान एक सेकंड, हम उसी पे तैयार हैं। अब आ जाएं, बदकिस्मती ये देखें कि इन्होंने किया क्या है। इन्होंने कोई सहाफी, कोई टेक्नोक्रेट, कोई ताजर, कोई सनतकार, कोई पाकिस्तान का मजदूर, कोई किसान, किससे ये बदला नहीं ले रहे। मुझे ये बताएं कि इन्होंने एक लिस्ट दी थी इलेक्शन से पहले कि मैं नवाज शरीफ को नहीं छोड़ूंगा, मैं शहबाज शरीफ को नहीं छोड़ूंगा, हमजा, साद रफीक, खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल, जितने आसिफ अली जरदारी, जितने लोगों के नाम लिए थे 90% उसमें से ये जेलों में भेज चुके हैं। इसके बावजूद भी जो पाकिस्तान का हशर कर रहे हैं, जो मैं पहले कह चुका हूं, अगर तो कोई बदला लेने आए हैं इस रियासत से, या पाकिस्तान के मुख्तलिफ मकातबे फिक्र के जो लोग हैं, मुख्तलिफ अदारों में काम करने वाले लोग हैं, उनसे बदला ले रहे हैं, तो इनको 1 मिनट देने के लिए हम तैयार नहीं है। हाँ, पाकिस्तानी के तौर पर ये हो गई टाइम वाली बात। अब ये जलसे वलसे करके आप क्या हासिल क्या करना चाहते हैं मियां साहब, मकसद क्या है? आप ये देखें कि जो हम बात करते थे 12 अक्टूबर 99 के बाद से, जो हम बात कर रहे थे धरने 2014 में, जो हम करते करते यहां तक पहुंच गए जेलों में, हम कहते हैं कि अगर आईन कानून की पासदारी रहेगी, अदारे आजाद मजबूत रहेंगे, तो पाकिस्तान में इंसाफ का बोलबाला होगा, मैशत ठीक होगी, लोगों को रोजगार मिलेगा और दुनिया में पाकिस्तानी कौम का एक मकाम बनेगा। और ये बात जब हम बार बार करते हैं तो हमें कहते हैं कि आप अदारों से टकराव चाहते हो, आप अदारों से लड़ना चाहते हो। जब ये बात वही करते हैं तो कहते हैं ये इस्लाह चाहते हैं। हम आज पाकिस्तानी कौम के अंदर अपना केस लेकर जा रहे हैं, हम पाकिस्तानी
कौम की अदालत में अपना केस रख रहे हैं जज अरशद मलिक की शक्ल में, उस वीडियो की शक्ल में कि आप ये देखें कि पाकिस्तान को सर्व करने वाला 3 दफा, पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाने वाला, पाकिस्तान के अंधेरे दूर करने वाला, पाकिस्तान की महंगाई को कंट्रोल करने वाला, पाकिस्तान के अंदर बेरोजगारी किसी हद तक कम करने वाला, ये बंदा जो है उसे ये इंसाफ मिल रहा है, तो बाकी आम बंदे का क्या हाल होगा। ये केस हम अवाम की अदालत में मगर मैं एक मिनट आप मुझे दें, अवाम की अदालत में जा रहे हैं, अवामी राय अम्मा जो है वो डार साहब वो अंबार करने लगे हैं। देखिए अवाम की अदालत में जरूर जाइएगा मियां साहब, 3 चीजें लेके जानी है आपने साथ जरूर। एक, मियां नवाज शरीफ साहब की मनी ट्रेल जो 3 साल से पाकिस्तानी कौम मुंतजर है, आज तक नहीं आई, मुझे उम्मीद है आप अवाम की अदालत में लेके जाएंगे मियां साहब। दूसरा, टीटी शरीफ, शहबाज शरीफ, ये टीटियां जो पकड़ी गई हैं, इसका भी हिसाब अवाम की अदालत में आप लेके जाएंगे। तीसरा, अपना परफॉर्मेंस स्कोर कार्ड लेके जाइएगा जो 5 साल आपने इस मुल्क के साथ किया। आपका आर्गूमेंट मैं तब मानूं कि 2018 के ऊपर प्राइसेस ले आए मियां साहब, जब आप 5 साल इस मुल्क में रहे, तो 2013 के ऊपर आपने इस मुल्क की एक्सपोर्ट छोड़ी, इस मुल्क के कर्जे छोड़े, करंट अकाउंट डेफिसिट छोड़ा, ट्रेड डेफिसिट छोड़ा, बिजली की कीमतें छोड़ी, गैस की छोड़ी, आटा, दाल, चीनी 2013 के रेट थे जब आप गए थे। 5 साल तबाही करके इस मुल्क के इमरान खान के हैंड करके आप चले गए हैं, और इमरान खान से मुतालबा करते हैं कि 2018 की कीमतें कर दें। यार एक बात, एक ब्रेक लेने दे जरा, मैं आपकी बात मान लेता हूँ। एक सेकंड रहमान साहब, मैं इनसे ये सवाल करता हूं कि अपने 11 माह की हुकूमत जो है उसमें एक करतूत बता दें जिस पर आप फख्र कर सकते हो या आवाम को कोई रिलीफ दिया हो। एक बात बता दें। डार साहब से कोई एक काम बता दे, कोई एक काम बता दे जो आवामी मफाद में हुआ हो। एक ब्रेक ले रहे हैं, इंतकाम लेने के कोई ये काम बता दे। सोचा था कि मियां जावेद लतीफ साहब, मैं एक ब्रेक पे जा रहा हूं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। वक्त कम है, मैं जरा बहस को समेटना चाहता हूं, और ये जो आगे बात हो रही थी कि अपोजिशन के पास आगे का रास्ता क्या है, मैं मियां जावेद लतीफ साहब जरा मुख्तसर बात करें। ये गिरफ्तारियां जिस अंदाज से हो रही हैं, आप जलसे करने का इरादा रखते हैं, ये अगर सारे पकड़े गए जो टॉप लीडरशिप है, तो निकलेगा कौन, निकालेगा कौन? जो आप लोगों को बाहर लाने की बात करें, किस तरह से आएंगे लोग ये बाहर? रहमान, बात सीधी सी है, यकीन जाने हम लोगों को बाहर ना निकालना चाहते थे, ना शायद इतनी जल्दी किसी हुकूमत के खिलाफ लोग निकलते। हम निकले हैं लोगों के लिए इसलिए कि अगर लीडरशिप लेस ये एहतजाज हुआ, लोग खुद से बाहर आ गए, तो फिर ये क्या रुख इख्तियार करेगी मूवमेंट, पाकिस्तान को खुदा न खास्ता नुकसान ना हो जाए। हम निकले हैं ताकि किसी मंजिल पे जाकर रुक सकें। अब आ जाए, एक चीज मैं जाते जाते ये कह जाऊं, मुझे ये रहमान साहब बता दें कि क्या 1.5 लाख रुपया या लाख रुपया देने वाले टैक्स कितने लाखों लोग हैं पाकिस्तान के अंदर? क्या कोई 300 कनाल के घर में रहता है? क्या इस तरह की लग्जरी लाइफ को गुजारता है? जिस तरह का लाख रुपया टैक्स देने वाला 300 कनाल के घर में रह रहा है और लग्जरी लाइफ गुजार रहा है। और भाई किसको पागल बना रहे हो? लोगों को कहते हैं कि लोग टैक्स नहीं देते, बाहर जाके ये जो लीडर आप लोगों ने, ठीक है, किसको झूठ बोल रहे हो? लीडरलेस एहतजाज की जो बात की जा रही है शैला साहबा, लीडरशिप अंदर चली जाती है, तो ये लीडरलेस एहतजाज क्या वाकई हो भी सकता है? लोग आपको लगता है कि खुद ब खुद बाहर आ जाएंगे? जी बिल्कुल आ चुके हैं। ये इंडस्ट्रीज बंद हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री, लूम्स, कढ़ाई और प्रोसेसिंग यूनिट। उसके बाद अगर आप देखें तो ट्रांसपोर्टर्स हड़ताल पे हैं, छोटे ताजर हड़ताल पर हैं। और आवाम क्या होगी? आवाम को तो अभी जो जुलाई के और अगस्त के लोगों के जब बिल आएंगे तो उनको और ज़्यादा पता चलेगा, तो इनको खुद पता चल जाएगा कि क्या होने वाला है। आवाम खुद भी निकल चुकी है और हम भी आवाम से राब्ते ही में है। जो हम ये जलसे कर रहे हैं, जलसे ऐसे ही बड़े नहीं हो रहे। अगर हमारे अवामी राब्ते से इन्हें डर है
تو پھر میں دوبارہ کہوں گی کہ کوئٹہ سے دفعہ 144 ختم کریں، مریم صاحبہ کو فیصل آباد کی ریلی کی اجازت دیں. عوام، آپ نہیں کہیں گے کہ آپ عوام کو جا کے بتائیں. عوام اگر ہم سے نفرت کرتے یہ تو کہتے تھے ہم کنٹینر جو ہے وہ دینے کو تیار ہیں. آپ سے پوچھ رہی ہے اصل بات جو ہے، ڈاکٹر صاحب آپ کہتے تھے کنٹینر دینے کو تیار ہیں کہ خان اور سب تم نے ہمارے لیے کیا کیا. ہاں ٹھیک ہے، وہ کنٹینر دینے کو تیار تھے. اور دوسرا مجھے ایک چیز بتائیں کہ یہ جو ہڑتال کی بات ہو رہی ہے، انہوں نے کہا دیکھیں سیاسی جماعتیں شامل نہیں تھی مگر تاجروں نے پھر بھی ہڑتال کر دی، تو ایک نشانی ہے کہ یہ باہر آئیں گے. برادریوں، کاروباری برادریوں، تحفظات ہوتے ہیں وہ دور کر دیے جاتے ہیں. لیکن میں کم از کم ان کو ضرور یاد دلانا چاہتا ہوں کہ 2018 کے الیکشن میں بھی یہ دونوں جماعتیں عوام کی عدالت میں گئی تھی، اور جب تماچا پاکستانیوں نے ان کے منہ پہ مارا اور عمران خان کو حکومت دی، انہیں یاد ہونا چاہیے. پنجاب میں تو آپ کی ضمانتیں ضبط ہو گئی تھی شیلا رضا صاحبہ، 1000 ووٹ، 500 ووٹ، 1500 ووٹ. میرے اپنے شہر میں آپ کا امیدوار ہی نہیں تھا. تو میاں صاحب آپ کی تسلی نہیں ہوئی 2018 کے الیکشن کے ظلم سے؟ پاکستانی عوام نے آپ کو منہ توڑ جواب دیا ہے. آئے تحریک چلائیں، آپ دیکھیں گے کہ کون باہر آتا ہے. شور کرے، لوز ٹاک کرے، عمران خان کو پسند ہے، عمران خان کو پسند آ جائے. آپ بتا دیں کس کے جھنڈے کا بنانا ہے. لگا رہے ہیں وہ کہہ رہے تھے انہوں نے کہا کہ آپ نے پہلے بھی عوامی عدالت میں جا کے دیکھ لیا 2018 کے انتخاب میں کیا ہوا، تو پھر چلے جائیں. الحمدللہ اگر وہ انتخاب ہوتے تو آپ سلیکٹڈ سے نہ چڑھتے. 1,28,00,000 اگر ووٹ دیا تو عوام نے کس وجہ سے دیا؟ ہم تو جیلوں میں تھے، اس کے باوجود ووٹ دیا. اب آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ فیصل آباد میں جس طرح کی دفعہ 44 لگا لیں، گرفتاریاں کر لیں، جو مرضی کر لیں، پرسوں آپ فیصل آباد کو دیکھ لیں کس طرح باہر نکلتا ہے، ان کو پتا چل جائے گا. ٹھیک میاں صاحب، فیصل آباد میں ہمارا ورکر حق نواز شہید ہوا تھا، گولیاں ماری گئی تھی ہمارے ورکرز کو، ربڑ کی، واٹر کینز، آنسو گیس. ابھی تو 100 دفعہ 44 لگی ہے. کاغذی شیر تو نہ بنے میاں صاحب، شیر بنے، شیر، حقیقی شیر بنے میاں صاحبہ کو. آپ دیکھ لینا فیصل آباد، آپ دیکھ لینا خوشحال. ہم نے آپ لوگوں کے تشدد کا سامنا کیا کرنے میں، ہمارے ورکرز نے، پی ٹی آئی کے ورکرز نے آپ کا مقابلہ کیا کرنے میں. 126 دن مقابلہ کیا ہم نے. آپ کی ریاستی دہشت گردی کا پی ٹی آئی کے ورکرز نے مقابلہ کیا. میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. بہت بڑا شو دیکھیں گے ملک میں 25 تاریخ کو 4 صوبوں میں ایک ساتھ انہیں پتہ چل جائے گا کہ عوام کیا کہہ رہی ہے. میاں صاحب اے سی شیسی بھی لگوانے ہیں. میں ہوں رحمان اظہر، اور اپنا پسندیدہ شو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور مزید معلومات کے لیے بیل آئیکن پر کلک کریں.